जो एक ऐसी एहसास रखती है, इतना कदर खिदमत उर्दू अदब का एक बहुत कीमती बेशकीमत सरमाया है। आप शायरा, अदीबा, अफसाना निगार, नावल निगार, कालम निगार, मुतरज्जिम, मुहर्रिर, नक्काद, स्कॉलर, माहिर तालीम, साबिक़ इत्तलात हुकूमत सिंध और एक बहुत अच्छी इंसान। बस ये उर्दू काफी अदब है की हर तबस्सुम। सिंध आज तो तकरीबन 10,000 आज तो हसनैन भाई का दिन है, बस उन्हीं के हवाले से बात करें, छोड़े इसको। चलिए गुजर बात यही करते, चाहिए आगे जी। बढ़ते, लेकिन आगे मेरा बढ़ते। ख्याल है कि जो आपकी ये जी कोई जी बात जी नहीं, बस मैं हसनैन भाई का मुलतमिस हूँ जिक्र बड़े है। अदब और एहतराम जी से, बात। बड़ी मोहब्बत के साथ मोहतरमा देवी साहिबा से कि वो महफिल कुछ है अपने जी बिल्कुल। एतराफ़ कमाल फन में हसनैन भाई को भी खराज अक़ीदत जी पेश बिल्कुल, करें और बहुत अपने सदर शुक्रिया की तबस्सुम, कलमात से भी नवाजें। बहुत शुक्रिया तबस्सुम अलवी साहिबा। आज का ये प्रोग्राम हसनैन बुखारी साहब के हवाले से हमने तरतीब दिया था। इससे कबल भी हम उनका एक जश्न मना चुके हैं, और ऐसी शख्सियात के जश्न तो बारहा होने चाहिए और होते ही रहने चाहिए, ताकि लोगों को पता चल सके कि देखिए हमारे उर्दू अदब में किन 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 अहबाब ने क्या क्या काम अंजाम दिए हैं। आपके सिर्फ हसनैन बुखारी साहब के नहीं, हमारे जितने भी हमारे साथ और भी पहली सफ़ में जो लोग आते हैं, हम उन सबको खराज अक़ीदत पेश कर चुके हैं अपने प्रोग्रामों में, और आगे भी करते रहेंगे। जो लोग हमारे सामने मज़ीद हमारे साथ आते रहेंगे। तो हसनैन बुखारी साहब का के हवाले से जैसे कि तमाम गुफ्तगू हो चुकी है, बल्कि हम तो उनको 4 साल से 5 साल से अपने मुशायरों में सुन रहे हैं। उनके मौज़ूआत के हवाले से जैसे बात की गई है कि साइंस है, सितारे हैं, सैयारे हैं, विजदान है, इरफान है, और उसके अलावा तसव्वुफ़ है, शरीयत है, और सबसे बढ़कर 4000 अशार की गज़ल इश्क़ इलाही की रदीफ़ में कहना कोई आसान काम नहीं है। ये तो अल्लाह ताला ने उनसे काम ऐसा ले लिया है कि बस हम क्या कहें, अल्लाह ताला की तरफ से मैं तो समझती हूँ बख्शिश उनकी दुनिया में ही हो गई है कि इतना बड़ा काम इश्क़ इलाही की रदीफ़ में उन्होंने कर दिया कि शायद ये किसी के अख्तियार में नहीं था, बस में नहीं था कि ऐसी रदीफ़ हो और उसमें आप अपना कलाम कहें, 4000 अशार कह डालें। तो ये बहुत बड़ा काम है। और मैं हसनैन बुखारी साहब के लिए एक रुबाई लिखी हुई है, वो कहती हूँ कि हर एक नज़र में है वो शायर आला, हर एक नज़र में है वो शायर आला, कद शायरी में उनका है बेशक बाला, दुनियाए सुखन में वो रहेंगे ज़िंदा, दुनियाए सुखन में वो रहेंगे ज़िंदा, कहते हैं उन्हें माहे सुखन का हाला। तो बेशक हमारे ये सारे अहबाब जितने भी हैं, बेशक ऐसे लोग हमेशा ज़िंदा रहेंगे, बेशक पहली सफ़ में ही लोग रहेंगे हमारे साथ। और एक मैं कहती हूँ कि हसनैन बुखारी साहब और हसनैन बुखारी साहब जैसे दीगर शौरा जिन्होंने अपनी शायरी को मकसद और इबादत समझा है, उन सब की नज़र में एक अपनी ये कलाम जो पेश कर रही हूँ, उन सब की नज़र। और क्योंकि हमारे पेशतर शौरा हमारे साथ जो मौजूद हैं, माशाल्लाह सभी जो है वो अपने अपने तौर पर, जितने भी ज़्यादातर शौरा है अपने अपने तौर पर जो है वो बहुत अहम काम कर रहे हैं। उन सब की नज़र करती हूँ, ख़ास तौर पर हसनैन बुखारी साहब की नज़र। और हसनैन बुखारी साहब, आपको आज की शाम बहुत बहुत मुबारक हो। ये शायरी गुलजार है, ये शायरी गुलजार है, सहरा तो नहीं है। ये शायरी गुलजार है, सहरा तो नहीं है, सिमटा हुआ दरिया है, ये कतरा तो नहीं है। ये फिक्र है, ये फिक्र से दानिश से मुबर्रा तो नहीं है, ये फिक्र से दानिश से मुबर्रा तो नहीं है, इसमें है हकाइक, ये तमाशा तो नहीं है। ये फिक्र से दानिश से मुबर्रा तो नहीं है, इसमें है हकाइक, ये तमाशा तो नहीं है। हस्ती के रवैयों का है ये आईना खाना, हस्ती के रवैयों का है ये आईना खाना, सिर्फ इश्क का और हुस्न का जलवा तो नहीं है। हस्ती के रवैयों का है ये आईना खाना, हस्ती के रवैयों का है ये आईना खाना, सिर्फ इश्क का और हुस्न का जलवा तो नहीं है। खुशियों के उजाले भी हैं दामान में इसके, खुशियों के उजाले भी हैं दामान में इसके, ये सिर्फ अलम व अंधों की दुनिया तो नहीं है।
یہ شاعری عکاسِ دل و جان بشر ہے، یہ شاعری عکاسِ دل و جان بشر ہے، فریاد و فغاں بھی ہے، یہ نغمہ تو نہیں ہے۔ جذبات کی تصویریں دکھا دیتی ہے یہ تو، جذبات کی تصویریں دکھا دیتی ہے یہ تو، یہ وصل و فراق عشق کا قصہ تو نہیں ہے۔ جذبات کی تصویریں دکھا دیتی ہے یہ تو، یہ وصل و فراق عشق کا قصہ تو نہیں ہے۔ آواز ہے انسان کے جذبات ہنسی کی، آواز ہے انسان کے جذبات ہنسی کی، دائی ہے اجالوں کی، اندھیرا تو نہیں ہے۔ بہت شکریہ۔ آواز ہے انسان کے جذبات ہنسی کی، دائی ہے اجالوں کی، اندھیرا تو نہیں ہے۔ بہت شکریہ۔ یہ فلسفہ و فکر کا ہے آئینہ خانہ، یہ فلسفہ و فکر کا ہے آئینہ خانہ، کیسے کہوں یہ میں رخ زیبا تو نہیں ہے۔ ہے اس میں نہاں عالم امکان کے بہت نقش، بہت شکریہ۔ ہے اس میں نہاں عالم امکان کے بہت نقش، دنیا کا یہ صرف ایک ہی نقشہ تو نہیں ہے۔ ہے اس میں نہاں عالم امکان کے بہت نقش، دنیا کا یہ صرف ایک ہی نقشہ تو نہیں ہے۔ اور مقطع ہے، اے زیبی میں ایک شاعرہ ہوں علم ہے اس کا، اے زیبی میں ایک شاعرہ ہوں علم ہے اس کا، دنیا کا یہ ایک عکس ہے، دنیا تو نہیں ہے۔ اے زیبی میں ایک شاعرہ ہوں علم ہے اس کا، دنیا کا یہ ایک عکس ہے، دنیا تو نہیں ہے۔ یہ شاعری گلزار ہے صحرا تو نہیں ہے، سمٹا ہوا دریا ہے یہ قطرہ تو نہیں ہے۔ تو واقعی یہ شاعری جو ہے، یہ نظم جو ہے حسین بخاری صاحب کی نظر کی ہے، کیونکہ ان کی شاعری میں جو کچھ ہمیں نظر آتا ہے وہ سب کچھ یہی ہے جو میں نے کہنے کی کوشش کی ہے۔ تو بہت بہت آج کی شام ان کو مبارک ہو، اور آج کا پروگرام بہت بہت شکریہ تبسم علی صاحبہ، آپ نے بہت محنت کی ہے اس پروگرام کے لیے، اور واقعی اس پروگرام کا جو بھی آج کامیابی ہے اس کا سہرا ہم سب کے ساتھ جاتا ہے، جو بھی یہاں پہ جتنے بھی ہمارے احباب موجود ہیں۔ ڈاکٹر شبیر قادری صاحب ہمارے ایک محقق نقاد، بہت ہی اعلیٰ بلند پایہ ایک ہمارے نقاد ہیں، اور ایک عرصہ دراز سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہمارے پروگراموں میں باقاعدہ مقالے لکھتے ہیں۔ آپ کا مقالہ اس میں سنا، صالح اچھا صاحب کا مقالہ، پھر سعادت سعید صاحب کے مقالہ ان کی کتاب میں شامل ہے۔ تو دیکھیے سعادت سعید صاحب نے تو بہت پہلے ان کو پہچان لیا تھا اور جان لیا تھا، ہمیں جاننے میں تھوڑا سا ٹائم لگا، ہمیں تھوڑا سا جاننے میں اور انہیں اپنے قریب لانے میں تھوڑا سا وقت لگا، لیکن بہرحال حسین بخاری صاحب اس عہد کا جو ہے ایک بہت بڑا نام ہے، اور تاریخ ادب انہیں کبھی بھی نہیں بھلا پائے گی۔ یہ تو طے ہے کہ ہم اپنے اس عہد میں ہم لوگوں کو یاد نہ رکھ سکیں، یا وہ لوگ ہمارے سامنے زیادہ نمایاں طور پر نہ آ سکیں، یا کوئی بڑا نام نہ دنیا میں کما سکیں ہم اسی عہد میں، لیکن اس کے بعد انہیں تاریخ ہمیشہ یاد رکھتی ہے، اور ہمیشہ انہیں کبھی بھی نہیں بھولنے دیتی۔ تو ہمارے جتنے بھی احباب ہیں جو ہماری پہلی صف میں آج موجود ہیں، ان سب کو میں سلام پیش کرتی ہوں، خاص طور پر حسین بخاری صاحب، آپ کو بھی آج کی شام بہت بہت مبارک ہو۔ بہت ہی منکسر المزاج، بہت سادہ لو انسان ہے ماشاءاللہ سے حسین بخاری صاحب، ایک اتنے بڑے عہدے پر ایک شخص رہا، اور ڈپٹی آڈیٹر جنرل آپ ریٹائر ہوئے ہیں ماشاءاللہ سے۔ آپ کے پاس وسائل کی کیا کمی تھی، آپ جو چاہتے وہ کر لیتے، آپ کے قدموں تلے تو منصب بھی تھا، عہدے بھی تھے، مرتبے بھی تھے، جس طرح چاہے دولت بھی تھی، شہرت بھی، بالکل، لیکن آپ کی ردیف، بالکل، لیکن آپ کی ردیف تو تھی عشق الہی، تو بھلا آپ کیسے ایک منفرد شخصیت نہ بنتے؟ تو آپ نے وہی کیا جو اللہ تعالیٰ نے آپ سے کرایا۔ بے شک بے شک، اللہ نے آپ کو، بہت شکریہ بہت شکریہ بہت شکریہ۔